उतार दूंगा, मैं रुलाऊंगा आपको, सड़कों पे रुलाऊंगा आपको। वो आईन और कानून की बातें उस वक्त अगर की होती, इस शख्स को समझाया होता जो वहां बैठता था उस वक्त, जो हाथ मिलाने ना मिलाने खातर ये कुर्सियां छलांगे लगा के यहाँ से आता था। मुझे याद है, अगर हमारे इन कोलीग को, दोस्तों को याद नहीं है, यहाँ से वो चलते थे, एक चेयर से दूसरी चेयर, तीसरी चेयर, यहाँ मुझे वहां पे ना जाना पड़े। ये एक तारीख है इस पार्लियामेंट की, इस जमहूरियत की। और हमारे अपनी स्टेबलाइज करें, आप अपने सारे सिस्टम को होस्टेज बना लें। इसलिए आपको इतनी फॉलोइंग थी कि आप 9 मई का वाक़या कर दें। आपने पाकिस्तान की इतनी बड़ी साजिश कर दी। उस वक्त तो किसी को याद नहीं आया कि मैंने क्या करना है। हदूद किसी ने, न कोई जलसे में जाता है तो ना किसी बहन छोड़ते हैं, ना माँ छोड़ते हैं। ये कौन सी कानून की अमलदारी है? और बार बार इंतजामिया कहती रही, एक रिटर्न आपने उनके साथ एग्रीमेंट किया है, याद दहानी कराई गई, लेकिन कोई टस से मस हुआ। बातें तो वो करे जो बड़ा हाई मॉरल ग्राउंड पे खड़ा हो। हाई मॉरल छोड़ के तो आपको जमीन के अंदर 10-10 फुट दम से दबे हुए हैं। हमें तो वो गालियां करते, आज हमारी सारी कौम परेशान है। ये कैसा कल्चर है? माँ बाप की इज्जत नहीं है, बेटा बाप को गाली दे रहा है, बहन की कोई इज्जत नहीं है। किस वजह से? इनकी वजह से। इन लोगों ने जो लोगों को बताया है कि ये करें, यही आपका राइट है, यही नौजवानों आपका फ्यूचर है। तो मैं समझता हूं कि आज भी मौका है, समझाएं जाकर। इतना चीख के अली मोहम्मद खान मेरे भाई हैं छोटे, ऑनेस्टली इज्जत है, लेकिन अगर इतना चीख के उसको अगर कहा होता तो मेरा शायद आज ये वक्त ना आता पाकिस्तान पे। तो मैं समझता हूं कि अभी भी वक्त है कि आप दोबारा रिव्यू करें। इख्तलाफ बिल्कुल, हामिद साहब ने कहा इख्तलाफ राय का किसको हक नहीं है, बिल्कुल हक है, लेकिन इख्तलाफ राय इस तरह नहीं होता जो ये किया जा रहा है कि पाकिस्तान, मैं हूं तो पाकिस्तान है। ये इख्तलाफ राय नहीं है, ये तो कुछ और ही चीज़ है। कभी बांग्लादेश की बात की जाती है, कभी किसी और हवाला दिया जाता है तारीख का। तो ये अगर बातें करनी है तो फिर मेरा हाल है आपको अपने अंदर झांकना है, रिव्यू करना है, अपनी सोच को, अपने नज़रिए को, अपने उस कल्चर को जो आपने इंट्रोड्यूस किया हुआ है। यही होगा तो यही इसका अंजाम होगा जो आप आज बातें कर रहे हैं। आज तो हाउस की इज्जत भी सबको तकरीम याद आ रही है, सभी को याद आ रही है। तो मैं समझता हूँ कि नहीं, हमें सभी को जब हम कहें मिल बैठें, जब हम कहें यहाँ याद नहीं है ये नवीद कमर साहब को जब बिलावल साहब ने कहा था कदम बढ़ाओ इमरान खान हम तुम्हारे साथ हैं, वो याद दिन नहीं है? अच्छा कदम बढ़ा ना आपके साथ, बढ़ गया ना कदम आपके साथ। जरदारी साहब ने कहा, शहबाज साहब ने कहा, आज शहबाज बेईमान हो गया जिसने बार बार मिन्नतें की कि हम आपके साथ तावन करने को तैयार है। जैसे वैसे भी आप आ गए हैं, जैसे वैसे आप सिलेक्ट हो गए हैं, जैसे वैसे भी आपको बिठा दिया गया है। उस वक्त तो किसी को याद नहीं आ रहा था सारे किस्से कहानियां जब फैज़ हमीद को इस्तेमाल किया जाता था, जब 16 किलो यहाँ पे हीरोइन डाली गई और कुरान उठाया गया इनके एक वजीर ममलकत ने कुरान उठाया फिजिकली प्रेस कॉन्फ्रेंस में। उस वक्त ना इस्लाम था, ना मुसलमानियत थी, ना कुरान था, ना अल्लाह था, ना कोई चीज़ थी। कुरान उठाया था कि ये बिल्कुल सही है। आपको याद है ना राना साहब, किस जगह पे आपको रखा हुआ था जेलों में? आप तो अब कहते हैं जी जहाँ एक्सरसाइज के सामान है, जहाँ 6 कमरे मिले हुए हैं, उसकी बातें नहीं या होती। तो इनको जो जहाँ रखा था, जहाँ रहे हुए हम सारे, उनको वो सारी चीज़ें भूल जाते हैं एक छोटी सी बात पे कि जी फलां को फलां से पकड़ लिया, फलां को फलां से पकड़ लिया। यहाँ मैं यहाँ बैठा हुआ था तो मेरे खिलाफ FIR लाहौर में हो रही थी। याद होगा मेरे कुलीग को, मैंने उठ के कहा, मैंने कहा स्पीकर साहब मैं तो यहाँ बैठा हुआ हूँ, FIR लाहौर में हो गई है, मेरा नाम लिखा हुआ था। जब असद कैसर साहब इधर बैठे हुए थे, चीख के हम कहते रहे। तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल आप ठीक जज्बात में आते हैं, लेकिन अपने लिए नहीं, पाकिस्तान के लिए आए, जमहूरियत के लिए आए, आइन के लिए आए, कानून के लिए आए, इस पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए आए। हम तो अपनी ज़ात के लिए कर रहे हैं सारा कुछ कि हमें कुछ ना कहा जाए। आप कानून से बालातर हैं, आप माँ बहन की गालियां दें, आप अदारों को तज़ीक करें, आप अदारों को टेक ऑन करें और फिर कहेंगे जी हमें कुछ ना कहा जाए। टच मी नॉट वाली बात तो नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी। अगर
اگر ہماری قربانیوں سے جمہوریت چارٹر آف ڈیموکریسی کس نے کی تھی؟ ہم نے سائن کیے تھے. میاں نواز شریف صاحب جیسا کلچر جو ہے پولیٹیکل کلچر یا ہیومن نیچر، میں نے جب عمران خان وہ کرین سے پتہ نہیں ٹرک سے گرے، کہاں سے گرے، تو وہاں ہاسپٹل میں گئے اور وہاں جا کے انہوں نے 2 دن کے لیے اپنی کمپین الیکشن میں سسپینڈ کر دی. اس پارٹی کو یاد نہیں ہے کہ وہی نواز شریف تھا نا جس کو انہوں نے ڈسکوالیفائی کرایا کہ جی انہوں نے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی. جب محترمہ شہید ہوئی ہیں یہاں تو وہاں وہ فوراً وہیں سیدھے گئے، لوگوں روکا سیکیورٹی کی وجہ سے، وہاں رش ہے، یہ ہاسپٹل میں گئے 2 3 4 گھنٹے غمگین بیٹھے رہے. یہ پولیٹیکل کلچر تھا، یہ پولیٹیکل ویلیوز تھی. اس طرح کا تو ہم نے پاکستان ساری قوم مکتائی ہوئی ہے کہ یہ کیسا سلسلہ چل پڑا ہے. تو یہاں جب پرائم منسٹر بنے ہیں 13 میں نواز شریف صاحب بنی گالہ میں گئے، بنی گالہ میں گئے چل کے، اور وہاں بات کیا ہوئی کہ مجھے سڑک دے دیں. یہی تھا نا، سڑک دے دیں مجھے بنی گالہ کی، اور انہوں نے کہا اسی وقت فوراً تعمیر کرو. تو میرا مطلب یہ وہ نواز شریف ہے جس نے کبھی بھی جب بھی عمران خان نے کہا رسپونڈ پازیٹیولی کیا، چاہے وہ خانم شوکت خانم کا ہاسپٹل ہو، چاہے اس کے پلاٹ ہوں، چاہے اپنے گھر کے پلاٹ غلط ایفیڈیوٹ دے کے غلط حلفیہ بیان دیا کہ میرے پاس نہ پلاٹ ہے، پہلے پلاٹ ایز اے کیپٹن مل چکا تھا، نہ میرے پاس پلاٹ ہے تو نہ میرے پاس گھر ہے، تو مجھے پلاٹ دیا جائے. ایک اور پلاٹ دے دیا، ایک اور پلاٹ دے دیا. تو یہ باتیں مت کریں پلیز. آپ نے جہاں تک پہنچایا پاکستان کو، یہیں سے رک جائیں، پیچھے لے آئیں اس کو. میری بھی آپ سے استدعا ہے. ہمارا دل بھی ذرا دیکھیں نا، خون کے آنسو روتا ہے آپ کو دیکھ کے. آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ جا کدھر رہے ہیں؟ بالکل آپ کے بزرگوں نے جو قربانی دی ہے اس کو رائے گا مت کریں. بالکل میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ تاریخ ہے. تاریخ کو مت اس طرح لے کے آئیں کہ آگے کہیں کہ آگے والی نسلوں نے کیا کیا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ تو کوئی نظریہ نہیں کہ جب تک میری جان میں میں فلاں شخص کے ساتھ ہوں. یہ نظریہ ہے. کل کو وہ کوئی اور نظریہ لے کے اٹھ بیٹھے گا، کوئی خدا نخواستہ کوئی ایسا نظریہ، پھر بھی آپ اس کے ساتھ ہوں گے. ابھی کہیں جب تک میری جان میں جان ہے، یہ کہیں جب تک میری جان میں جان ہے میں اچھائی کے ساتھ ہوں، میں قانون کے ساتھ ہوں، میں ان کے ساتھ ہوں. آپ نے تو اس طرح کر دیا جیسے اللہ میاں کے بعد کوئی اور شخص آ گیا. میں حیران ہوں، یہ کیسا نظریہ ہے؟ یہ تو کوئی نظریہ نہیں. قوم کو آج بھی وقت ہے، اگر لیڈر ہیں پولیٹیکل لیڈر ہیں تو پھر پولیٹیکل لیڈر بنے. یہ میری بات سنیں آپ، پچھلی ساری آپ اٹھیں، آپ کہیں کہ آرٹیکل 6 عمران خان پہ لگنا چاہیے. جب اسمبلی ڈیزالو تھی میں نے راستہ کی ہے، علی محمد خان کو راستہ کی ہے. آپ چیمپئن مت بنے، آپ جمہوریت کے چیمپئن مت بنے. ہم نے بالکل آپ پارلیمنٹ کی بالادستی کو ہم جانتے ہیں. اٹھا کے آپ اٹھاتے رہے ہیں یا نہیں اٹھاتے رہے؟ اسپیکر صاحب یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ آپ روکے کیا یہ مسئلہ ہے؟ کوئی ایک شخص بولے تشریف رکھیں، یہ تو بات ہی غلط کر رہے ہیں. آپ بات کیجئے. آپ نوید قمر جو بات کی ہے میں اپنی بات کر رہا ہوں. نوید قمر اپنی سوچ کی بات کرتا ہے. رانا صاحب میں آپ کو بتاؤں جی اسپیکر صاحب، میں کہتا ہوں کہ اگر جتنا جمہوریت کو نقصان ان لوگوں نے پہنچایا ہے، جتنا پاکستان کو ان لوگوں نے پہنچایا نقصان، آج پاکستان جس حالت میں ہے ان لوگوں کی وجہ سے ہے. آج جو ان کی پامالی کی گئی ہے ان لوگوں کی وجہ سے ہے. آج ادارے کمزور ہیں تو ان لوگوں کی وجہ سے ہے. آج غریب کو 2 وقت کی روٹی نہیں مل رہی تو ان کی وجہ سے نہیں مل رہی. آج ہم اپنا ہاتھ جوڑ کے IMF کے پاس کھڑے تو ان کے لوگوں کی وجہ سے. یہ تو لوگ یہاں پہ یہ کیا بات کرتے ہیں؟ میرے منہ میں ایسا لفظ نہ آئے کہ یہ تو جمہوریت کی بات کرتے ہیں. ایک فاشسٹ کا ساتھ دیتے ہوئے، جمہوریت کا نام لیتے ہوئے شرم آنی چاہیے. جب پارلیمنٹ پہ آپ نے وہاں پہ عدلیہ پہ آپ نے حملہ کیا، آپ نے سول نافرمانی کی،
آپ نے پی ٹی وی پہ حملہ کیا، آپ کیا بات کرتے ہیں؟ آپ اس طرح کی باتیں کریں گے؟ اس طرح چیخ چیخ کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، چیخو پکار کرنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ علی محمد خان جتنی مرضی ڈرامے کر لیں، جتنا مرضی ڈرامے، یہ سب سے بڑے ڈرامہ باز ہے۔ علی محمد خان نے جتنے ڈرامے اونچی آواز میں ایسے بولتے ہیں اور پہلے کلمے سے بات شروع کرتے ہیں اور بے ایمانی پہ رک جاتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں رک جائیں، یہیں رک جائیں، جائیں اڈیالہ جیل جائیں، اس کو سمجھائیں، اپنے لیڈر کو سمجھائیں۔ تھینک یو رانا صاحب، مہربانی۔ مصطفیٰ کمال صاحب۔